अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू ज़बान की चौथी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर 27। पाठ का नाम है आसमान और तारे। आसमान और तारे। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अभी तक आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप उन्हें चेक कर सकते हैं। और इसी चैनल पर हम नूरानी गाज़ा की भी वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आपने अभी तक वो भी वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। तो आइए हम पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर तेरी कुदरत की कारीगरी न करती समझ कर रहबरी तो वो सर पटकती ही रहती मुदाम तलब में बैठती ही रहती मुदाम भटकती ही रहती मुदाम। बनाई है तूने ये खूब छत की है सारे आलिम की चश्मे खपत की है सारे आलिम की चश्मे खपत। ये सक़फ़ कहन है अभी तक नई इसे देखती यूं ही दुनिया गई। ज़मीं पर गए कितनी कश्तियाँ गुज़र रही इसकी हैयत पे सबकी नज़र। इसे सब ने पाया इसी ढंग पर इसे सब ने देखा उसी रंग पर। अजब है ये ख़ेमा रसन है न चोप हमेशा वस्फ़ा है बे रफ़त व रोब। न दूर है न मंज़र है न कोई सग़ाफ़। इधर से उधर तक है मैदान साफ़। कहीं जोड़ है और न पेवंद है जिधर देखें उस तरफ बंद है। अजीब कुदरती सामियाना है ये नज़र की पहुँच का ठिकाना है ये। बनाया है ये क्या दस्ते कुदरत ने गोल चूरस है न छरी न छोल। ये तारे जो हैं आते जाते हुए चमकते हुए नज़र आ रहे हैं अजीब शान से है लटके हुए सक़फ़ ऐवान से। चिराग ऐसे रोशन जो बन तले हैं ये तेरी ही कुदरत के सब खेल हैं। है ये लअल व गोहर जो बिखरे हुए
جو بکھرے ہوئے زمین سے بھی ہیں ان میں اکثر پڑے، زمین سے بھی ہیں ان میں اکثر پڑے، نظر میں جو اتنے سے آتے ہیں یہ، نظر میں جو اتنے سے آتے ہیں یہ، بہت دور چکر لگاتے ہیں یہ، بہت دور چکر لگاتے ہیں یہ، خدا کا نہ رکھتے ہیں اپنا میدان، جدا کا نہ رکھتے ہیں اپنا مدار، نہیں جانتا کوئی ان کا شمار، نہیں جانتا کوئی ان کا شمار، یہ قائم ہے تیری ہی تقدیر سے، یہ قائم ہے تیری ہی تقدیر سے، بندھے ہیں ہم سخت زنجیر سے، بندھے ہیں ہم سخت زنجیر سے، وہ زنجیر کیا ہے کسک باہمی، وہ زنجیر کیا ہے کسس باہمی، نہ اس میں خلل ہو نہ بے کسی کمی، نہ اس میں خلل ہو نہ بیسی کمی، عجب تو نے باندھی ہے یہ باغ ڈور، عجب تو نے باندھی ہے یہ باغ ڈور، تلاشب کا رہتا ہے آپس میں جور، تلاشب کا رہتا ہے آپس میں جور، یہ سب لگ رہے ہیں اسی لاگ پر، یہ سب لگ رہے ہیں اسی لاگ پر، لگاتے ہیں چکر اسی باغ پر، لگاتے ہیں چکر اسی باغ پر، ہر ایک کے لیے ایک مین ہے دور، ہر ایک کے لیے ایک مین ہے دور، وہی ایک و تیرا وہی ایک طور، وہی ایک تیرا وہی ایک طور، سدا چال کا ایک انداز ہے، سدا چال کا ایک انداز ہے، نہ کھٹکا نہ آہٹ نہ آواز ہے، نہ کھٹکا نہ آہٹ نہ آواز ہے ان سب کا آئین ایجاد ایک، ہے ان سب کا آئین ایجاد ایک، ہنر ایک ہے اور استاد ایک، ہنر ایک ہے اور استاد ایک، ہر ایک چیز ذرے سے تا آفتاب، ہر ایک چیز ذرے سے تا آفتاب، بلا شبہ رکھتی ہے یکساں حساب، بلا شبہ رکھتی ہے یکساں حساب، ہے ذروں میں جورشید کی سی صفات، ہے ذروں میں جورشید کی سی صفات، ہے خورشید بھی ذرہ کا کائنات، ہے خورشید بھی ذرہ کائنات، حقیقت میں ہے یاں دو رنگی کہاں، حقیقت میں ہے یہ یاں دو رنگی کہاں، جہاں ذرہ ہے وہاں ذرہ جہاں، جہاں ذرہ ہے اور ذرہ جہاں۔